बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल औलिया के प्यारे दोस्तों, मैं हूं बिलाल राज और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, शहर लखनऊ उलमा व सूफिया का मरकज़ रहा है, जहां एक तरफ उलमाए फरंगी महल ने अपने इल्मी कारनामों से इस खित्ते का नाम रोशन किया और अपने इल्म का लोहा पूरे बर्रे सगीर में मनवाया, तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ के औलिया किराम और सूफिया इज़ाम ने मखलूक खुदा की रुश्दो हिदायत का कार खैर अंजाम देकर और उनकी रूहानी तरबियत फरमाकर हज़ारों तिश्नागाने मारिफत को रूहानियत व इरफान का ऐसा जाम पिलाया कि दूर दूर तक के प्यासे इस दरियाए फैज़ से सरशार हो गए और सरजमीन अवध अहले अकीदत की मोहब्बत का मरकज़ बन गई। इसी कड़ी में एक नामी आता है लखनऊ के एक बुजुर्ग हज़रत हाजी खादिम अली शाह अलैहिर्रहमा का, जो देवा शरीफ के मशहूर व मारूफ वली कामिल हज़रत हाजी वारिस अली शाह के पीर व मुर्शिद हैं। आज की इस वीडियो में हम हज़रत खादिम अली शाह अलैहिर्रहमा की हयात तैयबा के चंद गोशों पर रोशनी डालेंगे। आपका तफसीली जिक्र बहुत तलाश करने के बाद भी किसी किताब में नहीं मिला, फिर भी जितना तस्किरा किताबों में मिला है हम उसे पेश करने की कोशिश करते हैं, ताकि अहले अकीदत इस अजीम वलीउल्लाह के बारे में जान सकें, जिन्होंने वारिस पाक जैसे अजीम बुजुर्ग की तरबियत फरमाई। लखनऊ के अक्सर लोग आपके बारे में नहीं जानते और ना आपके मज़ार के बारे में सही जानकारी रखते हैं, इसलिए हमने ज़रूरत महसूस की कि हज़रत खादिम अली शाह अलैहिर्रहमा की हयात पाक पर रोशनी डालने के साथ साथ आपके मज़ार शरीफ के बारे में भी लोगों को बताया जाए, ताकि औलिया अल्लाह और बिलखुसूस सरकार वारिस पाक के चाहने वाले आपके आस्ताने पर आसानी से हाजिर हो सकें। उम्मीद करते हैं कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आपको ज़रूर पसंद आएगी। हज़रत सैयद खादिम अली शाह अलैहिर्रहमा की पैदाइश 1183 हिजरी मुताबिक 1769 ईस्वी के आसपास हुई। आप शहर लखनऊ के जलीलुल कद्र और नामवर बुजुर्ग हैं। आपने अपने ज़माने के मशहूर आलिम दीन हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देहलवी अलैहिर्रहमा से अहादीस व फ़िक़्ह की तालीम हासिल की। इसके अलावा आपने सिलसिले चिश्तिया निज़ामिया फ़खरिया के बुजुर्ग हज़रत शाह बुलंद रहमतुल्लाह अलैह से भी चंद किताबें पढ़ी थीं। आपने 12 साल की उम्र में उलूम ज़ाहिरी पर मुकम्मल दस्तरस हासिल कर ली थी। उलूम ज़ाहिरी की फरागत के बाद आप उलूम बातिनी की जानिब मुतवज्जे हुए और सिलसिले कादरिया रज़्ज़ाक़िया में हज़रत शाह निजातुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हुए और रियाज़त व मुजाहिदात करने के बाद दर्जाए कमाल को पहुँचे। पीर मुर्शिद ने तकमील सलूक के बाद आपको खिलाफत अता फरमाई। आपका सिलसिला 3 वास्तों से होकर सरकार बासा हज़रत शाह अब्दुल रज़्ज़ाक़ क़ादरी बासवी अलैहिर्रहमा से मिलता है। आपको सिलसिले चिश्तिया फ़खरिया की भी खिलाफत हासिल थी और ये खिलाफत आपको अपने उस्ताद हज़रत शाह बुलंद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से हासिल हुई। इस तरह आपको क़ादरी और चिश्ती हर 2 सिलसिले तरीक़त का फैज़ान कामिल हासिल हुआ और आपकी ज़ात अक़दस इन दोनों अजीम सलासिल तरीक़त की जामे होकर मजमउल बहरैन हो गई। शहर के बड़े बड़े उलमा व सूफिया, औलिया, उमरा और गुरबा सब आपकी बारगाह में हाजिर होकर आपके रूहानी फैज़ से माला माल होते थे। आप साहिब कश्फ व करामात, साहिब कमालात व तसर्रुफ़ात, औलियाए कामिलीन में से थे। आपके बेशुमार मुरीद थे जिन्होंने आपके ज़रिए दौलत मारिफत हासिल की। आप हज़रत वारिस पाक अलैहिर्रहमा के पीर व मुर्शिद होने के साथ साथ आपके बहनोई भी थे। हज़रत वारिस पाक के वालिदैन और फिर दादी का इंतकाल होने पर हज़रत शाह खादिम अली उन्हें अपने साथ लखनऊ ले आए। हर चंद की वारिस पाक आपके छोटे निस्बती भाई थे, मगर आप वारिस पाक की अज़मत व बुजुर्गी को जानते थे।
اس لیے آپ کی تعلیم و تربیت میں مصروف رہتے تھے۔ حضرت خادم علی شاہ صاحب لکھنؤ کے ایک بزرگ حضرت اکبر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کرنے بھی تشریف لے جاتے تھے اور ان کو کاملین بزرگوں میں شمار کرتے تھے۔ ایک بار جب آپ حضرت وارث پاک کو ساتھ لے کر حضرت اکبر شاہ کی خانقاہ میں پہنچے تو حضرت اکبر شاہ نے حضرت وارث پاک کو بغور ملاحظہ فرمایا۔ وہ وقت حضرت وارث پاک کے بچپن کا تھا، اس لیے آپ کو اپنی گود میں بٹھا کر حضرت خادم علی شاہ سے فرمایا کہ یہ صاحبزادے اپنے وقت میں بے مثال ہوں گے۔ اسی طرح اور بزرگوں نے حضرت خادم علی شاہ کو حضرت وارث پاک کے متعلق مبارک بشارتیں دیں۔ جب حضرت وارث پاک کی عمر شریف 11 سال کی ہو گئی تو آپ نے انہیں بیعت فرما کر خلافت سے نوازا اور اذکار و اشغال کی اجازت دی۔ حضرت وارث پاک کو خلافت دینے کے کچھ عرصے بعد آپ کی طبیعت ناساز ہو گئی اور جب مرض روز بروز بڑھتا گیا تو ایک دن آپ نے مریدین، خدام اور حاضرین کو جمع کیا اور سب کو تسلی دی اور پھر بلند آواز سے کلمہ شہادت پڑھتے ہوئے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آپ کا وصال لگ بھگ 70 سال کی عمر میں 14 صفر 1253 ہجری مطابق 1837 عیسوی کو گولا گنج لکھنؤ میں ہوا۔ آپ کے جنازے میں عقیدت مندوں کا ہجوم تھا۔ علماء فرنگی محل، اراکین سلطنت، شہر کے تمام معزز اور نیاز مند حضرات آپ کے جنازے میں نہایت ادب کے ساتھ شریک ہوئے۔ آپ کو دفن کرنے کے بعد نواب اودھ کی جانب سے 7 بار توپوں کی سلامی دی گئی، جس سے سارے شہر کو آپ کے انتقال کا علم ہو گیا۔ تیسرے دن رسم فاتحہ خوانی ہوئی، اس کے بعد آپ کی جانشینی کا مسئلہ پیش ہوا۔ اس وقت شہر کے نامور علماء و مشائخ عظام حاضر تھے۔ مولوی منا جان صاحب جو حضرت خادم علی شاہ کے خاص مرید اور آپ کے لنگر خانے کے محتمم تھے، انہوں نے ایک خوبصورت کشتی میں ایک دستار رکھ کر حاضرین محفل کے روبرو رکھ دی اور کہا کہ آپ لوگ جسے جانشینی کا اہل سمجھیں اس کے سر پر یہ دستار رکھ دیں۔ حاجی غلام حسین صاحب جو حضرت خادم علی شاہ کے بارگاہ میں کافی مقبولیت رکھتے تھے اور شہر میں قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے، وہ اپنے آپ کو اس کا مستحق سمجھتے تھے کہ انہیں حضرت خادم علی شاہ علیہ الرحمہ کا جانشین بنایا جائے، اور بعض اصحاب سے انہوں نے اس کا ذکر بھی کیا تھا۔ اسی سبب سے یہ بات بحث میں تھی کہ کسے جانشین بنایا جائے۔ اسی دوران سید سعادت علی جو مشہور بزرگ حضرت غوث گوالیری کے پوتے تھے، وہ اٹھے اور حضرت وارث پاک کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر فرمایا، میرے نزدیک ان سے بہتر کوئی جانشین نہیں ہو سکتا۔ اس انتخاب کی عارف باللہ مولانا اکبر شاہ صاحب اور مولانا امید علی صاحب نے ایک زبان ہو کر تائید فرمائی، اور اس طرح حضرت خادم علی شاہ علیہ الرحمہ کے جانشین اور قائم مقام حضور حاجی وارث پاک علیہ الرحمہ قرار پائے۔ حضرت خادم علی شاہ علیہ الرحمہ کا مزار شریف لکھنؤ کے گولا گنج میں کرسچن کالج کے اندر مرجع خلائق ہے۔ آپ کا مزار کالج پریسر میں روڈ سے کافی اندر ہے، اس لیے بہت سے لوگ آپ کے مزار تک نہیں پہنچ پاتے۔ جب میں پچھلے سال آپ کے مزار کی زیارت کرنے کے لیے لکھنؤ گیا تو مجھے مزار شریف کافی تلاش کرنا پڑا، اس لیے لوگوں کی آسانی کے لیے ہم نے گوگل میپ پر آپ کی درگاہ کی لوکیشن ایڈ کر دی ہے اور اس لوکیشن کا لنک ڈسکرپشن میں دے رہے ہیں۔ اس کے ذریعے آپ حضرت خادم علی شاہ کی درگاہ پر بآسانی پہنچ جائیں گے۔ تو دوستو، یہ مختصر ذکر تھا حضرت وارث پاک کے پیر و مرشد حضرت سید خادم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئے گی۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ دوبارہ پھر ملاقات کرتے ہیں کسی اور بزرگ کے ذکر مبارک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے احباب میں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔